1980 की दहाई में पाकिस्तान टेलीविज़न पेशावर मरकज़ से पेश किया जाने वाला हिंद को मज़ाहिया खाकों पर मबनी प्रोग्राम देखदा जांदा रहे। इस प्रोग्राम ने साल हा साल तक नाजरीन को अपने सहर में गिरफ्तार किए रखा, जिसके दिलचस्प किरदार और खाके आज भी नाजरीन की यादों में महफूज हैं। चुनरा खलियां बूए बार के बार पीरा जी। वाह वाह, ये तो ज्यों ज्यों रोजे दा टाइम नजदीक होई जांदा है तू तो बड़ा चाह होई जने। किने किया? हाय मैं देख भी नहीं पई हूं, कहने दी के जरूर है। हला हला बस चुप कर। ओ नो वे ज्ञान रोजे दे वो खुद चाक ला तो जी। हाय हाय, तू तो जी को बना के मिर्चां दी छाट ते बैठो है। किने किया? ले उन रोजे दे टाइम में लाड़ के ना गुजार, जरा आराम ते बैठ, जरा अल्लाह दा नाम ले। हम चोर थे, हम चतुर, आप ही लानी है, आप ही बुझानी है। चल बस बस, मेरा तो रोजा, मेरा उन दिमाग खराब हो जैसी। कदो के की? किने किया? जरा दिल दा रोजा रख, जरा मुंह दा रोजा रख, जरा अखियां दा रोजा रख। अल्लाह, तो तेरा होने मतलब है ना कि मैं अच्छा मूड के बैठ जाऊं ते तेरे जो कुछ दिल ते आवे पिया करे। किने किया? आप ही का पिया करे? तो मैं कहना तो ठीक है ना। हाय बला पवे, मैं मरा के झगड़ा मुके। कदो तक? अल्लाह, तो तनु मेरे मरने दा डाढ़ा इंतजार है। ओ देख नेक बख्ते, मेरा ते मशवरे के रोजा खोल लिए तो वाते फैसला करी। अल्लाह, तवाते अरमान दिल ही चिरसिया। किने किया? देख मैं तनु पे कहनिया कि रोजे दे विच झूठ दा मजा ना चख। तो तू भी अपनी जुबान नु बंद के रख। तो उन पै जसनी जुदाइयां ते ओ जसियां वखो वख। कदो तक? के किने किया? मियाँ जी से झड़प के बाद बेगम साहिबा का मूड ख़राब हो गया। मौसूफ़ा ने घर से निकलकर मोहल्ले की खबर ली, जहाँ पड़ोस में होने वाले झगड़े में अपना नाम सुनकर वो खुद को रोक नहीं पाई, और फिर जाहिर है कि एक नया तमाशा तो होना ही था। अय्या कुतो तनु अल्लाह मारे अनि मेरे नाम क्यों लानी अनि सियापे कर अपने किसे मिठा प्यारा दे अनि बख्ता साड़ी में आगे क्या सुखियां ठहरी मासी की तेरे झगड़े खत्म हो जाए अनि जानी जब चली झगड़ा खत्म हो जाए वाली। शाबाश शेर, एक कार खराब कर दी, दूसरा आग लानी है अनि मुंह ता पैड़ा ही ता गाल ता अच्छी करना। अपनी आदत पूरी की थी, तीली लाया अनि जानी अनि तन माले दे विच मैं ही नजर आनी दीते गोडे यार आवी इस माले दे विच सह मारन दी जड़ रहन दी तेरे खोनी पछाने वालियां बहुत। कासी मुंह संभाल के गल कर, मेरी आज मस्कीन दी बला क्यों पी लेनी है? अनि तने मने क्या था हमारा अपने पिछले हनु भाई लगदा कि आज ते माले दी आसानियां डैना रल के ते मेरे गिरदे हो गई हो। मुंह संभाल के बोल, डैन ओसे तू ते तेरा रहंदा खुंदा अनि चुप कानी अनि तुसी सारियां मिलाल के मेरे लड़ो ना ते गल याद रखना। चादर मेरी चाल में चली ते तुसी बाहर ते मैं एक कली अनि चली राबा चली तेरी जुबान ते काला दाना निकले अनि तू ता सुतड़ी समय के वत ना उठे अनि मैं सुतड़ी सो जावा ना ते तू डीवे बाल लन तवत ओई गल होई कि वानी बीवी कोका ते अपने मेड़े देवे लोका अनि जानी कार दी खबर लेनी बड़ी आई है मेरे देवे लोका। हां हुन बता के गल है? देखता जांदा रह के दो दिलचस्प किरदार जानी और मानी उस्ताद थे। आपने मियाँ जी की बेगम से तकरार मुलाहिजा फरमाई, अब आप जानी और मानी उस्ताद की भी सुनते जाएं, जो अपनी गप्पों में वो लंबी लंबी छोड़ते जिन्हें सुनकर नाजरीन के लबों पर मुस्कुराहट फैल जाती। टहलते सोचा कि चल मानी उस्ताद नीलामकार चलिए, तो नीलामकार वाल टुर पिया। हाला ते पहुंच गया नीलामकार। क्या देख लो कि सवाल ते सवाल पे कर दे ते कोई जवाब ही नहीं देना। पति के पे कहता है हाँ कहना नशिश भी हो में ते किसी की परवाह भी ना करें ते और कानून का एहतराम भी ना करें। ओ बाबा ना खब्बे देखे ना सज्जे देखे ते ना पीछे देखे ते बस सीधा ही जाई जावे। दिल चावी ते खुलो जाए ते दिल चावी ते टुर पवे, खुलो जावे ते खुदाई ख्वार आदमी मार देवे ते खून का बदला खून भी नहीं गई। वो अल्लाह आजकल तो नीलाम कार बड़े सख्त सवाल पे होंगे। तनु दे पता ने पांटी बाबा कि मानी उस्ताद का दिमाग ते इल्म कितना अच्छा है। मैंने एकदम सोचा ते हाथ खलवा देता है ते मैंने क्या उस्ताद जी मैं बताना नीलामगार दे चौधरी ने थारा मारा प्लेटियन ते सीधा मेरे कोल ओए मुनु कहने मानी उस्ताद तू भी? मैंने कि हाँ कहने के वे? मैंने क्या ड्राइवर ते कहना जवाब दुरुस्त है। वाह ते एक रेड़ा मंगाया तो उसते अद्धा सामान नीलामकार दा पाया ते मोनू कहंदा ले जा जवाब तो गाल कोई मनने वाली नहीं ना। हाँ और ते जड़ा ना मने उनु मौला तख्ता करे जवान। मान्या बाबा मान्या लाजवान और साड़ा न बुरी। नाजरीन, आपने मानी उस्ताद की गप मुलाहिजा फरमाई, जो चलते चलते नीलाम घर पहुंच गए थे। अब हमारे जानी उस्ताद की बारी है, और वो जो कहते हैं कि शेर को सवा शेर, तो फिर हरीफ की बातों का जवाब भी ज़रा तगड़ा होना चाहिए। तू तो टहलदा नीलाम कार पहुंच गया ना, ते मैं बैठे बैठे नीलाम कार पहुंच गया है। ते जदों पहुंचा वा ते के देखा कि उत्थे सवाल भी आंदा आ
کہ جڑا ہوئے تے سڑک جام ٹریفک رکی ہوئی تے ایک ہنگامہ تے ایک شور تے اگر نہ ہوئے تے ٹریفک صاف نہ ہنگامہ تے نہ شور. نیلام کار دے چودھری نے میرے ہل پلٹ کے دیکھا تے منو کہنا جوان تو بتا میں نے کیا ٹریفک دا سپاہی نالی کیا جواب درست ہے تے جڑا باقی دا بچہ کچھ ہے ادھا نیلام کار ہے نا منو انعام دی موٹر دے ہوتے رکھ کے تے کہندا لے جوان تے جا کار تے نال 5 دا نوٹ بھی دیتاس کہ اگر خیر خیریت نال کار پہنچ جاوے نا تے مسیح دی تیل پا دینی. ارے گل تے کوئی مننے والی نہیں گی نا. ہاں تے جڑا نہ منے انہوں مولا تختہ کرے. وہ ماننے ہیں بابا ماننے ہیں. ریلوے اسٹیشن ایسی جگہ ہے جہاں ہر شخص اجلت میں اور فکر مند دکھائی دیتا ہے. کسی کو اپنے اسباب کی فکر ہے تو کسی کو منزل پر پہنچنے کی جلدی. اب انہی صاحب کو دیکھ لیجئے. جب موصوف نے بار بار ٹرین کے لیٹ ہونے کا شکوہ کیا تو ٹکٹ بابو سے رہا نہیں گیا اور جناب نے بیچارے مسافر کو وہ جواب دیا جو سننے سے تعلق رکھتا ہے. گاڑی دا دور دور تک نہ ہی نہیں گا بھائی. آج اسی ذرا حوصلہ کرو. وہ کتنا حوصلہ کریے بابا. سارے لوگ اتنے پریشان ہوں. وہ کسی نے جنازے تے جانا ہوتی, کسی نوکری تے, کسی دی عدالت تاریخ ہوتی, اور کوئی بیمار ہوتی بابا. بھائی اللہ خیر کرتی, ذرا جو حوصلہ کرو. ملک دے وڈے ادارے ہیں چاہیے 2-4 کوتاہیاں ہو ہی جاندیاں. وہ 2-4 کوتاہیاں ہوئے تے بابا ہر ٹرین ہی لیٹ ہے. وہ بات بھی جی ساڈی اچھائی اگے ساڈی برائی دی پرسنٹیج بڑی گھٹ ہے. ہوں تسی اور نہ پڑھاؤ سانو. اچھا ہاں وہ دیکھو جی تسی ایویں پہ کوڑ دیو. دیکھو اتنے نال ویٹنگ روم ہے, اتنے جا کے بیٹھ جاؤ. پر گڈی آسی کدو, ہوں تو دوسری گڈیاں دے آنے والا ٹائم بھی ہو گیا بابا. اللہ خیر کرسی, حوصلہ کرو. دیکھو ویٹنگ روم میں ذرا انتظار کرو, ہونی آ جاسی. ہونی آ جاسی. ایک گل میں تھوڑی سی پوچھنا ہوں جی. یہ ٹائم ٹیبل جڑا ہے یہ سوانی کسوں سے لٹکایا ہے جبکہ اس کے مطابق گڈیاں آنیاں تے نہ جاندیاں. اچھا ہاں خدا دی مخلوق نو کوئی راضی نہیں کر سکتا. گڈی لیٹ ہو جائے تو کہندے ٹائم ٹیبل کسے سے لٹکائے نے, تے گڈی کل ٹائم تے آ جائے تو وقت کہندے ویٹنگ روم کا کیا فائدہ ہے. آج کے دور میں ہر دوسرا انسان قسمت کا شکوہ کرتا دکھائی دیتا ہے. ہر بندہ چاہتا ہے کہ عزت دولت اور شہرت اس کے در کی غلام بن جائے, اور اس دنیا داری کے نتیجے میں قسمت کا حال بتانے والے نوسر بازوں کی تو چاندی ہو جاتی ہے. بابا جی اور ان کا بچہ جمورہ نیا شکار پھانسنے کے لیے کیا کیا چالیں چل رہے ہیں خود ہی ملاحظہ فرما لیں. نجمی بابا نجمی جان منو ہوندا پہ نقصان پہ نقصان. اپنا مطلب کر بیان متے ہوئیے مہربان. بابا سبزی فروشاں دن پہ دن سبزی دے نرخ ٹائی جاندے نے. ہوں دل ہی نہیں چاہتا کہ سبزی بیچاں. سبزی بغیر دوسرا کسے بھی کوئی نہیں آتا. تے اگر کوئی شے مہنگی بیچنا تے قانون دے ہاتھوں نہیں بھجنا. اور نجمی بابا کوئی ایجا رستہ دکھا کہ اس قسم دے کار دولت کماؤ. چلا جا چترال, چترال سبزی فروش ہو جا خوشحال. چترال جا کے سبزی بیچ, 1 دے 4 گنا کما, پاویں 10 دن دی باسی کیوں نہ ہوئے سبزی. بڑی بڑی مہربانی, میں ہونی جانی ہونی. جا جا پتر جا. اوے استاد مزاق نہ کر, چترال کی سبزی سونے سے بھی مہنگی ہے. اوے استاد انہوں دا آپس بڑا اتفاق ہے, وہ آپس مقابلہ نہیں کرتے. اگر انہوں دا آپس اتفاق ہے تو لوگ اپنی نک نموس دی خاطر مہنگی سبزی پہ لسن. جتھے 10 دی سبزی وکدی ہے اتنے اور کچھ نہ ہوسی, تو انہاں مسکیناں دا پلا ہوسی 20 روپے کلو پہ سبزی لسن. دیکھدا جاندہ رہ کا سب سے دلچسپ خاکہ افتخار کیسر کا تھا, جس میں وہ طنز و مزاح کے رنگ میں اپنی حرفیاں سناتے. ان حرفیوں کے دوران بولا جانے والا ان کا جملہ اب میں بولوں کہ نہ بولوں ناظرین میں بہت مقبول ہوا, اور اس جملے نے افتخار کیسر کے ساتھ ساتھ دیکھدا جاندہ رہ کو بھی مقبولیت کی نئی بلندیوں پر پہنچا دیا. میں بولوں کہ نہ بولوں, بولو بولو. جس طرح ہوندی ہے شکرین برفی دے وچ, سمجھدار دی بہت موت ہے میری حرفی دے وچ. مٹی دے بت نہ بٹ بٹ تک, مٹی دے بت نہ بٹ بٹ تک, توتی بوتی میں تیری اڑا دے سا. درجہ 4 تے ریس درجہ اول دی, اوئی اوئی اوئی. درجہ 4 تے ریس درجہ اول دی. میڈیکل ایڈ میں تنو پلا. ہاں ہاں اللہ بیمار کری تے وقت مر جائے, کہ اللہ بیمار کری تے وقت مر جائے.
किधरों खद्दुर दा कफन में पुआ ऐसे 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 हाँ ईमानदारी बाजार कदों विकसी वही कदम कदम पैगाम मिलावट दा कदम कदम पैगाम मिलावट दा खालिसदारी बाजार कदों इसे हर एक दूसरे नु खांदे पिया वजादारी बाजार कदों देखदा जांदा रह 25 मिनट दौरानिए पर मबनी प्रोग्राम था जिसके खाके हिंद को ज़बान के शायर मुख्तार अली नैयर तहरीर करते और ये प्रोग्राम नसीम जान की पेशकश था। इस प्रोग्राम की वजह से बहुत से फ़नकारों को मुल्क गीर शोहरत हासिल हुई जिनमें इफ्तिखार कैसर और सलाहुद्दीन नुमायां थे। नाजरीन, इस वीडियो की तैयारी के लिए पाकिस्तान टेलीविज़न के प्रोग्रामों से मदद ली गई है जिसके लिए हम उनके तहे दिल से मशकूर हैं। आप हमारे चैनल पर पीटीवी के सुनहरे दौर से मुतल्लिक दीगर यादगार वीडियोस भी मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक करना और अपना कीमती तबसरा करना ना भूलें। अपना ख्याल रखें। आपका बहुत शुक्रिया।